شاء الله. احسن جميل. صوت رفع. هو शेख अहमद फरहाती, शेख अहमद फरहाती, शेख अहमद फरहाती। कुरान आज का प्रोग्राम कारी सुहेल साहब, कारी अब्दुल सलाम साहब, कारी सईदुल्लाह सईद साहब, कारी यासीन बलोच साहब।
والذين معه أشداء على الكفار رحماء سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في ومثلهم في الإنجيل زرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا إن شاء الله. ما ضل صاحبكم وما ما ضل صاحبكم وما
ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم وما غوي وما ينطق عن الهوى إن هو كل استاذ مثل قراء तारीख है मिस्र हुआ उस्ताद علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى وهو بالأفق الأعلى ثم दोबारा पढ़ने लगे जरा ऊंची आवाज ना सुभान अल्लाह कहनी है पैसे नहीं आओ पैसे
माशाल्लाह पैसे भी कर दिए हो जालिमा बैठो शुमो पैसे दे हुए बंदे हो खुश रहा देते हो कुरान दे कुर्बान नहीं हो जाते क्या पैसे कितने सारे उठो पैसे ऊंची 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 पैसे जल्दी दो पैसे सारे बंदे खड़े होके हाथ खड़े करके अगर कुरान की असमत जानी है सब तो बड़ी किताब है और साडा मेहमान है मेहमान राजी रहमान राजी सारे खड़े होके नारा बुलंद करो अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कुरान कुरान प्यारी सरबात यार भैया थोड़ा इधर भी ख्याल कर लो माशाल्लाह माशाल्लाह
إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زيغ البصر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان خلق
كلا